मट्टी मत उड़ाओ, वो चिल्लाकर बोला। उस वक्त हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी उसके करीब से गुजर रही थी। वो अपने साथियों के साथ रास्ते के किनारे बैठा हुआ था। हमारे प्यारे नबी मोहतरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के कदमों की धूल उड़कर उसे लगी तो वह सख्त खफा हुआ। उस बदबख्त को अंदाज़ा नहीं था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मर्तबा और फजीलत है। उनकी सवारी का गर्दो गुबार भी मुश्क व अंबर की खुशबू से बढ़कर है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चंद सहाबा भी थे। उन्होंने इस बदतमीज़ी के जवाब में इसे खरी खरी सुना डाली। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदतमीज़ी करने वाला ये शख्स अब्दुल्ला बिन उबई था। ये शख्स असल में मदीना में रहने वाले यहूदियों का सरदार था। उसके अलावा अंसार से भी उसकी रिश्तेदारी थी। अंसार के दोनों कबीलों औस और खजरज में इसे यकसा इज्जत हासिल थी। औस और खजरज में एक अरसा से दुश्मनी चली आ रही थी। दोनों कबीले एक अरसे तक लड़ते लड़ते थक गए तो उन्होंने सुलह की बातचीत शुरू की और तय किया कि सब मिलकर अब्दुल्ला बिन उबई को यसरब यानी मदीना का बादशाह मान लें ताकि वो मुस्तकिल एक हुक्मरान के तहत जमा हो जाए। मगर इससे पहले कि अब्दुल्ला बिन उबई के सर पर ताज रखा जाता, हज का मौसम आ गया और बहुत से लोग मदीना से हज पर चले गए। वहाँ मक्का में उन लोगों की हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो गई। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस्लाम की दावत दी जो उन्होंने कबूल कर ली। ये लोग वापस आए तो उन्होंने अपने अपने ख़ानदानों और मोहल्लों में इस्लाम की दावत का काम शुरू कर दिया और मदीना के मज़ीद घरानों में इस्लाम फैल गया। दिलचस्प बात तो ये हुई कि अब्दुल्ला बिन उबई की बादशाहत का मामला सब भूल गए, क्योंकि अब तो उन्हें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा बेमिसाल रहनुमा जो मिल गया था। उधर अब्दुल्ला बिन उबई जो शुरू में अपनी बादशाहत के ख्वाब देखता फूले नहीं समाता था, इस नई सूरत हाल पर बेहद झल्लाया। उसने अंसार को इस्लाम से रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसकी बात पर किसी ने भी कान न धरा। उधर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से मुहाजिरीन की एक जमात मदीना मुनव्वरा आ गई और कुछ ही अरसे बाद बजाते खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की मुअय्यद में मदीना में तशरीफ़ ले आए। सारे मदीने में खुशी का समा था, लेकिन वहाँ एक अब्दुल्ला बिन उबई दांत पीस रहा था। कुछ अरसे तक ये महफिलों में मुसलमानों के खिलाफ औल फौल बकता रहा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ उसने इल्ज़ाम तराशी का एक मुहाज़ खोल लिया था। मगर जब उसने देखा कि सिर्फ इल्ज़ाम तराशी से इसका मकसद हल नहीं हो रहा तो उसके शैतानी दिमाग ने एक नया मंसूबा सोच लिया। यहूदी अकीदा रखने वाला अब्दुल्ला बिन उबई एक चालाक, चर्ब ज़बान और मकरो फ़रेब का माहिर था। उसने अपने चंद हम ख्याल लोगों के साथ मिलकर ये मंसूबा बनाया कि ज़ाहरी तौर पर हम मुसलमान होकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों में शामिल हो जाएं, मगर अंदर ही अंदर इस्लाम की जड़ें काटते रहें, मुसलमानों के राज मालूम करके कफ़ार को बताते रहें और ये सिलसिला नस्ल दर नस्ल जारी रहे। चुनांचे अब्दुल्ला बिन उबई ने अपने कई 100 साथियों समेत इस्लाम लाने का ऐलान कर दिया, मगर अंदर से ये सब पक्के काफिर थे। उन्होंने कुछ मौके पर मुसलमानों को शदीद नुकसान पहुँचाया। कुरान व हदीस और शरीयत में ऐसे लोग मुनाफिक कहलाते हैं और अब्दुल्ला बिन उबई उन मुनाफिकीन का पेशवा था। उसके मुनाफिकत के चंद वाक़यात में सबसे पहले मुसलमानों को ग़ज़वा उहद में धोखा देना है। अब्दुल्ला बिन उबई मदीना से बाहर कुछ देर तक मुसलमानों के साथ रहा, मगर फिर ये कहकर अपने 300 साथियों समेत वापस लौट गया कि मेरा मशवरा तो मदीना के अंदर रहकर लड़ने का था, आपने मेरा मशवरा क्यों नहीं माना। उसने और उसके साथियों ने मुसलमानों को लड़ाई से रोकने की पूरी कोशिश की। खंदक की लड़ाई में भी जब कुरैश मक्का और दीगर अरब कबाइल ने मदीना मुनव्वरा का मुहासरा कर लिया था तो अब्दुल्ला बिन उबई और उसके साथियों ने मदीना के दिफा को कमज़ोर करने की पूरी कोशिश की। सहाबा किराम और ख़ुद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त सर्दी और फाकों की हालत में पहरा दे रहे थे। उस वक्त मुनाफिकीन घरों में मज़े से मौजूद थे। उनका काम सिर्फ ये था कि मुसलमानों में झूठी खबरों और अफवाहों से बददिली फैलाते रहें। अब्दुल्ला बिन उबई की स्याहकारियों में सबसे घिनौना जुर्म ये था कि उसने सिद्दीक़ा कायनात हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा को, जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती ज़ौजा मोहतरमा थी,
بدنام کرنے کے لیے ان پر بہتان تراشی کی۔ اس واقعے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ام المومنین اور سارے صحابہ کرام کا صدمے سے برا حال ہو گیا۔ آخرکار اللہ تعالیٰ نے سورہ نور کے رکوع 2 اور 3 کی آیات نازل فرما کر حضرت ام المومنین کی پاک بازی اور عبداللہ بن ابی کی سازش کو ظاہر فرمایا۔ اس صورت میں بیان کردہ قانون کے مطابق عبداللہ بن ابی کو ایک پاک باز مسلمان خاتون پر الزام تراشی کی سزا کے طور پر 80 کوڑے لگائے گئے، جبکہ آخرت کی دردناک سزا اس کے علاوہ ہے۔ ایک بار ایک غزوہ سے واپسی پر ایک انصاری اور ایک مہاجر صحابی میں کسی بات پر تلخ کلامی ہو گئی۔ عبداللہ بن ابی نے اس بات کو خوب اچھالا اور مہاجر صحابہ کرام کو خوب برا بھلا کہا۔ اس نے انصار کو مہاجرین کے خلاف بھڑکانے کے لیے عرب کی ایک کہاوت سناتے ہوئے کہا، یہ تو وہی بات ہوئی کہ اپنے کتے کو کھلا کھلا کے موٹا تازہ کرو گے تو ایک دن وہ تمہیں ہی کھا جائے گا۔ مزید کہا کہ تم انصار نے ان مہاجرین کو خوب سر چڑھا لیا ہے، اس لیے یہ تم سے بدتمیزی کر رہے ہیں۔ پھر اس نے ترنگ میں آ کر کہا، اللہ کی قسم، مدینہ پہنچتے ہی ہم عزت والے ان مہاجرین کو مدینہ سے نکال دیں گے۔ یہ بات ایک کم عمر صحابی زید بن ارقم رضی اللہ عنہ کے ذریعے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن ابی کو بلوایا تو اس نے چرب زبانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جھوٹی قسمیں کھا کر کہا، میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی، اس بچے کو سمجھنے میں کوئی غلطی ہوئی ہوگی۔ لیکن ابھی مسلمانوں کا لشکر واپس مدینہ نہیں پہنچا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ المنافقون نازل فرما کر عبداللہ بن ابی کا پول کھول دیا اور اسے حد درجے ذلت اٹھانی پڑی۔ اپنی سازشوں میں مسلسل ناکامی دیکھنے کے بعد منافقین نے خود جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دینے کا منصوبہ بنا لیا۔ غزوہ تبوک کے موقع پر منافقین کی اکثریت مدینہ منورہ میں ہی رہ گئی تھی، مگر کچھ منافقین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ چلے گئے۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ موقع پا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کر دیں گے۔ اس منصوبے پر عمل اس وقت شروع ہوا جب غزوہ تبوک سے واپسی کے سفر میں ایک پہاڑ کی تنگ گھاٹی سے مسلمان ایک ایک دو دو کر کے گزر رہے تھے۔ منافقین وہیں گھات لگا کر بیٹھ گئے۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سواری گھاٹی سے گزرنے لگی تو منافقین نے چہروں پر نقاب اوڑھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کر دیا، مگر اس وقت چند صحابہ کرام وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے منافقین کو للکارا اور انہیں مار بھگایا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ایک صحابی حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کو، جنہیں تاریخ میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رازدان بھی کہا جاتا ہے، ان سب منافقین کے نام بتا دیے تھے جو مسلمانوں کی صفوں میں شامل ہو چکے تھے۔ اپنی بدترین حرکات کی وجہ سے عبداللہ بن ابی دنیا میں ذلیل اور رسوا ہو چکا تھا۔ سب اس سے نفرت کرتے تھے، اس کے باوجود وہ خود کو بدلنے پر تیار نہ ہوا۔ اس کے کئی منافق ساتھی اپنی حرکتوں کو چھوڑ کر سچے دل سے اسلام قبول کر کے ہدایت پا چکے تھے، مگر اس منافق کی موت کفر کی حالت پر ہی ہوئی۔ اس کے بیٹے ایک سچے اور مخلص صحابی تھے۔ ان کی درخواست پر حضور نبی اکرم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی ساری سیاہ کاریوں کو بلا کر اسے اپنے کرتے میں کفن دیا اور نماز جنازہ بھی پڑھا دی۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ کی یہ آیت، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان منافقین میں سے کسی کی نماز جنازہ نہ پڑھائیے گا، نازل فرما کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آئندہ کے لیے اس سے منع فرما دیا۔ ناظرین، عبداللہ بن ابی امت مسلمہ کی آستین میں پلنے والا پہلا سانپ تھا۔ اس کا ہم خیال یہودی ٹولہ اس کے مرنے کے بعد بھی مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرنے میں مصروف رہا۔ انہوں نے اگلی صدیوں میں بے شمار آستین کے سانپ مسلمانوں کی صفوں میں چھوڑے، جن کا تذکرہ ہم انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں کریں گے۔